बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। कौमी कॉन्फ्रेंस का आज दूसरा दिन है। पहले दिन तो कामयाबी से मुकम्मल हो गई, कुछ ना कुछ करके 4 मरतबा जगह तब्दील करनी पड़ी अपोजिशन को। वहाँ बड़ी जानदार तकारीर हुई हैं। मीडिया के लोगों ने बड़ी ज़बरदस्त बातचीत की, जो अपोजिशन के लोग हैं उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बातचीत की, और जो लोग भी पाकिस्तान में आइन की सरबुलंदी चाहते हैं और पाकिस्तान के अंदर जिस किस्म का इस वक्त जबर का, फस्तायत का और जुल्म का एक माहौल बना हुआ है, जो लोग पाकिस्तान में इस वक्त जमहूरियत चाहते हैं, उन्होंने अपना पूरा जोर लगाया है और अपना अपना नुक्ता नज़र सामने रखा है। डायलॉग से रास्ते खुलते हैं, डायलॉग चलता रहना चाहिए। जब आप डायलॉग को रोक देते हैं तो उसके बाद ख़राबी शुरू हो जाती है और वो ख़राबी किसी भी नहज तक जा सकती है। लिहाजा हर मुआशरे के अंदर डायलॉग को वेलकम करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हुकूमत ने इसको ज़बरदस्ती रोकने की कोशिश की और ये काम उल्टा हो गया। यानी जहाँ मरीम नवाज़ ने इतना बहुत सारा पैसा लगा के पंजाब हुकूमत ने इतने बड़े बड़े इश्तिहारात छपवाए, 60 सफ़ात के ऊपर अपनी तशहीर करवाई, सैकड़ों तस्वीरें उसके अंदर लगा दी गई, तो जहाँ उसकी तशहीर होनी थी वो मामला ऊपर जाना था। जहाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो आज़रबाईजान गए और उन्होंने दावा किया कि वहाँ से भी वो कोई $2 अरब की इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं। मज़ीद $2 अरब का सरमाया या सरमायाकारी शहबाज शरीफ साहब ने अब दावा कर दिया कि वो आज़रबाईजान से भी लेकर आ रहे हैं। तो बजाय ये खबरें फ्रंट पे आती या सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल करती सोशल मीडिया पे, उल्टा उसका ये असर हुआ कि सोशल मीडिया के ऊपर कौमी कॉन्फ्रेंस ने सारी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। और वो तवज्जो खींचने की जो बड़ी वजह बनी वो हुकूमत की जानिब से और इदारों की जानिब से जो रुकावटें पैदा की गई, उन रुकावटों की वजह से ज़्यादा ये कॉन्फ्रेंस हाईलाइट हुई है। इसको अगर रूटीन के अंदर होने देते तो इतना रोला ही ना पड़ता। लेकिन जिस तरह एक जगह से पहले कैंसिल, दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी जगह, और फिर जिस किस्म की फस्तायत और हथकंडे इस्तेमाल किए गए, तो उससे फिर माहौल पूरा का पूरा बदल गया। और जो इतनी तशहीरी मुहिम चलाई उसका भी कोई फ़ायदा ना हुआ। शहबाज शरीफ साहब का दौरा भी ज़ाया गया और सबकी तवज्जो कौमी कॉन्फ्रेंस की जानिब थी। अब जो पहले दिन की प्रेस रिलीज आई है कल के दिन में, वो मैं आपको पढ़ के पहले सुना देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि आज क्या होने जा रहा है। और आज देखें, अभी डिपेंड करता है क्योंकि दिन का आगाज़ है। हो सकता है कि आज कुछ ऐसा किया जाए जो इससे पहले नहीं किया गया था। असूलन तो ये होना चाहिए कि जो लोग बात करना चाहते हैं उन्हें बात करने दी जाए। बलोच बात करेंगे, पश्तून बात करेंगे, सिंधी बात करेंगे, पंजाबी बात करेंगे तो पाकिस्तान बोलेगा ना। तो पाकिस्तान के हर मकतबा फ़िक्र से, हर इलाके से, हर ज़बान बोलने वाले को बोलने का हक मिलना चाहिए। और पाकिस्तान किसी नतीजे पर तभी पहुंचेगा जब सब लोग बैठकर बातचीत करेंगे। एक तो पाकिस्तान में थिंक टैंक की कोई नहीं है, यानी प्रॉपर थिंक टैंक पाकिस्तान में कोई नहीं है, आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें। बल्कि होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान में अब तलबा को इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। मुख्तलिफ शोबों के अंदर जिन लोगों ने PhDs की है उन्हें तवज्जो देनी चाहिए कि आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ साइंटिफिक बुनियादों के ऊपर थिंक टैंक्स बनाना शुरू करें, रिसर्च सेंटर्स बनना शुरू हो, ताकि पाकिस्तान आगे बढ़े और दुनिया के बाकी मुल्कों की तरह हम अपने मसाइल का खुद एनालिसिस करना सीखें। पहले प्रेस रिलीज आप देख लें। पाकिस्तान की तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की कौमी कॉन्फ्रेंस आज इस्लामाबाद में शुरू हुई। ये कॉन्फ्रेंस मुल्क में आइन की बतदरीज पामाली, गैर कानूनियत, गैर मुनसिफाना इंतखाबात और मुल्क में मीडिया पर बढ़ती हुई पाबंदियों के तनाजुर में शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक वज़ीर आज़म और अवाम पाकिस्तान के कौमी कन्वीनियर और महमूद खान अचकज़ई, चेयरमैन पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी और चेयरमैन तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन की दावत पर मुनक़्क़द की जा रही है। आज कॉन्फ्रेंस का पहला दिन था जिसमें लोगों ने भरपूर शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद एक मुश्किल मरहला था। 3 मुख्तलिफ जगहों पर कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करने की कोशिश की गई, लेकिन इंतज़ामिया की मुदाखलत और दबाव की वजह से बुकिंग कैंसिल की गई। इब्तदाई तकारीर में शाहिद खाकान अब्बासी, महमूद खान अचकज़ई ने शुरका को खुश आमदीद कहा, ये वो सारी चीज़ें। उसके बाद फिर जो शहरियों के लिए मुल्क में आइन पर बात करना भी इस वक्त मुश्किल कर दिया गया है, और आइन की पामाली और इंतखाबात की चोरी सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करती है। सियासी इंतशार में ना माशी तरक्की हो सकती है, ना सरमायाकारी हो सकती है। इस बात की अशद ज़रूरत है कि हम बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के मसाइल को हकीकी अंदाज में समझने की कोशिश करें और इन सूबों के मसाइल का तदारुक करें। अच्छा, 3 सेशन हुए जनाब, ये भी बताया गया इसके अंदर। पहले सेशन में मीडिया और सहाफ़ी बरादरी से मुकर्रीन ने खिताब किया और पीका कानून की शदीद मजम्मत की और साथ ही मीडिया के अंदर भी अखलाकियात की तरवीज की बात की है। दूसरा सेशन जो है वो अहम दानश्वरों की पैनल डिस्कशन थी।
جس کے منتظم ڈاکٹر طارق بنوری تھے۔ اس پینل میں اہم نکات سامنے آئے ہیں اور آئین کی بالادستی کے حوالے سے کہا گیا کہ دستور کے دو حصے ہیں، ایک وہ جس میں لوگوں کے حقوق کی بات کی گئی ہے اور دوسرے حصے میں حکومت سازی اور اداروں کی تنظیم اور ان کے حدود طے کی گئی ہیں۔ لیکن آئین کی بالادستی کی بات اقتدار کے حصول کی حد تک تو کی جاتی ہے، لیکن لوگوں کے حقوق کے حوالے سے آئین کی بالادستی کی بات نہیں کی جاتی۔ پھر جنرل لودھی صاحب نے وہاں پہ کہا کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی گاڑی پٹری سے اتر چکی ہے اور اسے صرف اداروں کی ثوابدید پر چھوڑ دیا گیا تو یہ کبھی واپس پٹری پر نہیں چڑھ سکے گی، لیکن اس کے لیے تمام قومی سیاسی لیڈرشپ کو مل کر کام کرنا ہوگا، ورنہ ہم ایک خطرناک صورتحال کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ بات بہت ٹھیک کی ہے انہوں نے۔ دیکھیں، اداروں کی یہ کیپیسٹی نہیں ہوتی کیونکہ اداروں میں ملازمین ہوتے ہیں اور ملازمین کبھی بھی کوئی چیز پٹری سے اتر جائے اس کو واپس پٹری پہ نہیں لا سکتے۔ اس کے لیے ریفارمز کرنی پڑتی ہیں اور اس کے لیے لیڈرشپ کو سامنے آنا پڑتا ہے۔ اب پاکستان کے اندر جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ اس وقت ایسی دستوں گریباں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کہ کیا وہ یہ رول پلے کر سکے گی اس وقت؟ دیکھیں، آپ کو سننے میں بہت عجیب لگ رہا ہوگا، میں نواز شریف کی بہت تنقید کرتا ہوں، ان کے اوپر شدید ناقد ہوں میں نواز شریف کا اور ان کے خاندان کا اور ان کی خاندانی سیاست کا بڑا میں ناقد ہوں، لیکن میں سیریسلی آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر پاکستان کو اس وقت اس جنجال سے نکلنا ہے تو پھر سب کو بٹھانا پڑے گا، سب کو بیٹھ کر پاکستان کے اداروں کو ان کی آئینی حدود میں واپس دھکیلنا پڑے گا اور پاکستان کو آئین کی پٹری پہ واپس چڑھانا پڑے گا۔ اور اگر یہ ابھی نہ کیا گیا تو پھر یہ عوام اپنے ہاتھ میں چیزیں لے لے گی، اور جب پھر عوام اپنے ہاتھ میں چیزیں لے گی تو پھر قیدی جانے اور عوام جانے، پھر تو کسی کو کچھ بچے گا نہیں کسی کے ہاتھ میں۔ لہذا اس وقت جو سیاسی قیادت دستیاب ہے وہ اس بات کو سمجھے کہ معاملے کو اس نہج تک نہ لے کر جائے کہ کل ان سے یہ معاملہ سنبھالا ہی نہ جائے۔ اب جناب محمود خان اچکزئی کے کچھ سٹیٹمنٹ جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو انہوں نے جنرل ڈیگال، ایک فرانسیسی جنرل تھا، یہ اس کا بڑا رول ہے یورپی یونین کے قیام میں بھی، تو یہ جو جرنیل تھا اس کے خلاف طلبہ نے ایک تحریک چلا دی تھی اور اس تحریک کے خلاف اس نے اپنی فوج کو، فرانسیسی فوج کو حکم دیا تھا کہ طلبہ پر گولی چلا دی جائے، لیکن فوج نے ہتھیار پھینک دیے تھے اور یہ کہہ دیا تھا کہ ہم اپنے بچوں پہ گولی نہیں چلا سکتے۔ تو محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا جی ہمیں اپنے سپاہیوں میں وہ والا جذبہ چاہیے۔ ایک تو ان کا یہ سٹیٹمنٹ تھا۔ دوسرا، اچکزئی صاحب نے فرمایا کہ جاسوسی کے ادارے ملک کی آنکھ اور کان کی طرح ہوتے ہیں، ہمارے ہاں جاسوسی کے ادارے خود لوگوں کو کرپٹ بنا کر ان کی فائلیں بناتے ہیں۔ جو نسخہ آج ہمارے جاسوسی ادارے استعمال کر رہے ہیں وہ نظام روس استعمال کر چکا ہے اور وہ بری طرح ناکام ہوا۔ اس کے بعد ایک اور انہوں نے بات کی، آئین کہتا ہے جو آئین کو نہیں مانتے ان کے خلاف کھڑا ہونا، بغاوت کرنا ہر پاکستانی کا فرض ہے۔ ہم ملک کے باغی نہیں ہیں، ان قوتوں کے باغی ہیں جو ملک کو اپنی مرضی، کرپشن، مار دھاڑ اور خرید و فروخت سے چلاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر آپ لوگوں کو گولیاں ماریں، وزیر اعظموں کو پھانسی چڑھائیں یا جیل کی ہوا کھلائیں، جو آئین سے کھیلتے ہیں ان کی کوئی سزا نہیں، یہ روایت قبول نہیں ہے۔ زیادہ مجبور کیا گیا تو اسمبلی کو نہیں چلنے دیں گے، محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ بھی کہا۔ اب ناظرین، آج کے دن میں یہاں کیا ہوتا ہے قومی کانفرنس میں، یہ میں آپ کو نیکسٹ وی لاگ میں رپورٹ کر دوں گا، لیکن ایک اور ڈیولپمنٹ آج کے دن میں ہو رہی ہے اور وہ ڈیولپمنٹ رپورٹ ہوئی ہے۔ میں ڈان سے آپ کو یہ رپورٹ بتا دیتا ہوں پڑھ کے۔ وفاقی حکومت نے وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کر دیا ہے۔ پہلے جو جھنڈے گاڑ رہے ہیں وزیر اس وقت موجود ہیں حکومت میں، ایسے ہی مزید وزیر ابھی حکومت کے اندر پھر شامل کیے جائیں گے۔ فارم 47 پہ جو جعلی جیت کر آئے ہوئے ہیں، بغیر الیکشن جیتے جو لوگ آئے ان کو پہلے بھی وزیر بنایا گیا ہے، مزید وزیر بھی اب کابینہ کے اندر شامل کیے جائیں گے۔ یعنی اس حکومت کا کانفیڈنس کچھ واپس آ رہا ہے، یا حکومت کو یہ لگتا ہے کہ شاید اب وہ مزید ٹائم نکال سکتے ہیں جو حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ اب اس کے اندر آپ یہ دو تین فیکٹرز ایسے ہیں کہ ایک سال گزارنے کے بعد آبویسلی ایک حکومت کو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم نے ایک سال گزار لیا ہے تو ہم اور ٹائم بھی گزار سکتے ہیں، لیکن کیا اپوزیشن اس حکومت کو مزید ٹائم گزارنے دے گی، یا عوام اس حکومت کو مزید قبول کرے گی، یا عالمی سطح پہ آنے والا پریشر یہ حکومت سسٹین کر پائے گی، یا جتنا پیسہ یہ مانگ کر لا رہے ہیں اس پیسے کی بنیاد کے اوپر ملک کو چلانا ممکن رہے گا۔ اب جو نئے وزراء جن کو شامل کیا جائے گا ان میں ذرائع بتا رہے ہیں کہ 10-12 وزیر شاید جن کو نیا لایا جائے گا، ان میں طارق فضل چودھری صاحب کا نام آ رہا ہے،
मुस्तफ़ा कमाल साहब का नाम आ रहा है, खालिद मक्सी का, हनीफ अब्बासी का, एक मुबारक ज़ेब भी आपको याद होगा जिसने अपने भाई के नाम पे वोट लिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा उठाकर और बाद में अपना वोट बेच दिया था 26वीं आईनी तरमीम के लिए। तो उसके साथ भी वजारत का वादा तो किया गया था, लेकिन उसके हवाले से कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं कि उसको अगर वजारत ना भी मिली तो गुजारा हो जाएगा, क्योंकि उसके हवाले से कुछ ऐसी कमज़ोरियाँ उसकी इस वक्त निज़ाम के हाथ में हैं कि अब वो निज़ाम की पकड़ से बाहर जा नहीं सकता, वो निज़ाम के साथ साथ ही बेचारा अब घिसटता रहेगा। नाज़रीन, एक और ख़बर है, द न्यूज़ के अंदर ये आई है, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म पूरी दुनिया में जाते हैं कि सरमायाकारी पाकिस्तान में लेकर आओ, सरमायाकारी पाकिस्तान में लेकर आओ। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भी कहते हैं, जो गैर मुल्की हैं उन्हें भी कहते हैं पाकिस्तान में सरमाया लेकर आओ। लेकिन हमारे वज़ीर-ए-आज़म का अपना सरमाया ज़्यादातर कहाँ है? द न्यूज़ के ऊपर एक रिपोर्ट छपी है, उसमें असासों के बारे में बताया गया है कि किसके कितने असासे हैं 2024 के जो इंतखाबात हैं उनके गोशवारों के मुताबिक। तो इसमें जनाब एक जुमले के अंदर सारी कहानी है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हैज़ मोर एसेट्स अब्रॉड देन इन पाकिस्तान। अब जनाब ये शहबाज शरीफ साहब जो है, जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, उनके पाकिस्तान की निस्बत ज़्यादा असासे पाकिस्तान से बाहर मौजूद है। अब जो इस वक्त पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है उसके ज़्यादा असासे पाकिस्तान से बाहर हैं और पाकिस्तान में उसके असासे कम है। वो कैसे दुनिया को कायल करेगा कि आप अपने असासे पाकिस्तान लेकर आए, जबकि वो खुद अपने असासे पाकिस्तान नहीं लाया। अब इमरान खान साहब का कोई एसेट पाकिस्तान से बाहर नहीं है, उनका जो कुछ है वो सारा कुछ पाकिस्तान में है। बेशुमार पाकिस्तानियों का ऐसा ही है। ये पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि पाकिस्तानी बहुत बड़ी तादाद में अपनी प्रॉपर्टीज, अपनी चीज़ें, अपनी मिलें, फैक्ट्रियां बेचकर पाकिस्तान छोड़ कर जा रहे हैं। ये ट्रेंड बड़ा खतरनाक है, इसे रोकना पड़ेगा। देखें, हुकूमतें तब्दील होती रहती है। आज हुकूमत PMLN की है, कल किसी और जमात की हुकूमत आ सकती है, परसों इमरान खान साहब की वापस हुकूमत आ सकती है। ये चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। लेकिन जिस तरह लोग पाकिस्तान छोड़ कर जा रहे हैं, इस पे पाकिस्तान के तमाम इदारों को, स्पेशली पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को तवज्जो देनी चाहिए कि उनकी गलत पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान बहुत पीछे चला जाएगा, और जितना पीछे चला जाएगा वापस आना हमारे लिए उतना ही मुश्किल होता चला जाएगा। नाज़रीन, वैसे तो पाकिस्तान की तमाम सूबाई हुकूमतों का 1 साल मुकम्मल हुआ है और मुराद अली शाह के अलावा बाकी सारे वज़ीर आला जो हैं वो नए हैं, यानी पहली मरतबा वज़ीर आला बने हैं। लेकिन जो पंजाब हुकूमत ने पागलपन दिखाया इश्तिहारबाजी के अंदर, ये ऐसा हमने कहीं नहीं देखा। यानी सिंध में भी एक हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान के दोनों वज़ीर आला बिल्कुल नए वज़ीर आला हैं, लेकिन उन्होंने ऐसी तशहीर बिल्कुल नहीं की, इस तरह अवामी पैसा ज़ाया नहीं किया। ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने तो सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया, उनका वैसे ही सोशल मीडिया तगड़ा है। इसके ऊपर PMLN को या पंजाब हुकूमत, चाहे वो जाली है, उनको इस बारे में तवज्जो देनी चाहिए कि अखबारात अब कोई नहीं पढ़ता। अखबारात की जो टोटल सर्कुलेशन है ना, वो 2 ट्वीटों से भी कम होती है। तो उन्हें तवज्जो देनी चाहिए सोशल मीडिया के ऊपर, डिजिटल मीडिया के ऊपर, कि किसी तरह यहाँ पे वो अपनी प्रमोशंस करें, यहाँ पे वो चीज़ों को आगे लेकर चलें और दुनिया को बताएं कि उन्होंने क्या किया है। और अगर आपने कारनामे किए हों तो फिर आपको बताने की ज़रूरत नहीं रहती, लोग खुद ही आपकी कारकर्दगी को जानते हैं। ये तो नरगसियत का शिकार है और ये एक पागलपन है कि एक दौड़ लगी हुई है। अब ये जिस किस्म के इश्तिहारात छपे हैं, मेरे ख्याल में अगर गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड को दें तो शायद वो इनका नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में डाल दें कि जनाब आपने ये एक अजीबोगरीब कारनामा कर दिया है जो इससे पहले कभी किसी ने नहीं किया था। मैं आपके सामने, एक जैगम खान साहब हैं, जर्नलिस्ट हैं, और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। वो जब मैं आपके सामने रखूंगा ना, उन्होंने दरिया को कूजे में बंद कर दिया। जैगम खान साहब का फरमाना है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो है वो 20वीं सदी में मुंजमद होकर रह गए हैं। इन्हें जदीद पॉलिटिकल कम्युनिकेशन की कोई फहम ही नहीं है। यानी ये छोटी सी बात करके उन्होंने क्लियर कर दिया कि इन्हें पता ही नहीं है कि कम्युनिकेशन का तरीकाकार तब्दील हो चुका है। अब अगर आपने लोगों से राब्ता करना है तो वो खत लिखने वाला दौर चला गया है। देखें, मैं आपसे एक सादा सवाल करता हूं ना, कि आपने अपने किसी रिश्तेदार से राब्ता करना है तो आप क्या करेंगे? आप जाएंगे, जाके कागज़ लेकर आएंगे, बैठ के सोच के खत लिखेंगे। खत लिखने के बाद उसको एक लिफाफे में डालेंगे, फिर उसके ऊपर जाके टिकट लगाएंगे, फिर डाक खाने के अंदर जाके उसको पोस्ट कर देंगे, फिर आप इंतज़ार करेंगे उसको कब पहुंचता है, फिर जब वो वहां पड़ेगा और वापस। क्या आप ये करेंगे? आजकल के दौर में आप ये नहीं करेंगे। क्या आप ये करेंगे कि आप जाएंगे और जाके जो डायल करने वाला फ़ोन है उसको उठाएंगे, वहां से कान पे लगाएंगे, वहां से दूसरे लैंडलाइन के ऊपर कॉल करेंगे और वहां से कहेंगे जी फलां को बुला के लाओ, मैंने उसके साथ बात करनी है? आप ये भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये दौर है बहुत फास्ट। आप अपना स्मार्टफोन उठाएंगे, उठा के जनाब आप 1 सेकंड के अंदर उसके अंदर आप व्हाट्सएप खोलेंगे या कोई और एप्लीकेशन आप खोलेंगे, या आप डायरेक्ट कॉल करना चाहेंगे तो आप डायरेक्ट कॉल करेंगे। पूरी दुनिया कनेक्टिविटी है, आप एक लम्हे के अंदर वहां पे कनेक्ट हो जाएंगे जिसके साथ आप बात करना चाहते हैं। तो दुनिया तो इतनी तेज हो गई है।
تو جب کمیونیکیشن کے ذرائع بہت تیز ہو چکے ہیں تو پھر یہ بات پولیٹیکل پارٹیوں کو بھی سمجھنی چاہیے کہ اخبارات میں اشتہار بازی والا دور ختم ہو گیا. پوری دنیا میں اب ایسا نہیں ہوتا. دنیا کے اندر اخبارات بند ہو رہے ہیں اور ہماری حکومتیں جو ہیں وہ اخبارات کو پال رہی ہیں غیر ضروری طور پہ. اب سب کو جدت کی طرف جانا پڑے گا. ہمارے جو اخبارات کے صحافی ہیں ان کو بھی جدت کی طرف جانا پڑے گا. ہمارے جو ڈیجیٹل میڈیا کے صحافی ہیں ان کو باقیوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. اس کو مزید وسیع کرنا پڑے گا. جہاں پہ روزگار کے کچھ مواقع ختم ہوتے ہیں جدت کے ساتھ, وہاں پہ بہت سارے مواقع پیدا بھی ہو جاتے ہیں. ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا پڑے گا. ہم ماضی میں اپنے آپ کو روک نہیں سکتے. تو زیگم خان صاحب نے جو ہے وہ اس کی جانب نشاندہی کی ہے. اگر کسی کو سمجھ آ جائے تو یہی بات ہے سمجھنے والی, ورنہ یہ پیچھے رہ جائیں گے اور اگلے الیکشن میں بھی ان کی تیاری نہیں ہوگی. ناظرین, فیصل چودھری صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کو 3 مرتبہ ڈیل آفر ہو چکی ہے جب سے وہ جیل میں موجود ہیں, لیکن عمران خان نے 2 ٹوک جواب دیا ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے, میں کسی صورت ڈیل نہیں کروں گا. یہ بار بار یہ چیز رپورٹ ہو چکی ہے اور عمران خان صاحب اپنے منہ سے بھی کہہ چکے ہیں. جو جرنلسٹ جاتے ہیں وہ بھی یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کسی ڈیل کے موڈ میں نظر نہیں آتے. اب دیکھیں, عمران خان صاحب ڈیل کر نہیں رہے, اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کی ڈیل ہو نہیں رہی, سیاستدان عمران خان صاحب سے ڈرے ہوئے ہیں. تو معاملہ ایک ایسی عجیب و غریب جگہ جا کر پھنس گیا ہے جہاں سے کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ نکلنا کیسے ہے. اور جتنا وقت عمران خان صاحب جیل میں گزارتے چلے جا رہے ہیں ان کا سیاسی قد بڑھتا چلا جا رہا ہے, جبکہ دوسری جانب جو اسٹیبلشمنٹ کے وفادار ہیں فیصل واڈا صاحب, یہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں. آپ سب اس بات کو جانتے ہی ہیں. تو فیصل واڈا صاحب نے اب ایک دعویٰ کیا کہ جناب اسٹریٹ پاور ختم ہو گئی پاکستان تحریک انصاف کی اور ان کی مقبولیت بہت نیچے آ گئی ہے. لیکن مجھے ایسا لگتا نہیں ابھی, کیونکہ دیکھیں ہمارے پاس گراؤنڈ رپورٹس موجود ہوتی ہیں. عمران خان کی اسٹریٹ پاور ختم ہونے کے 2-3 ہی طریقے ہیں. یا تو عمران خان صاحب غیر مقبول ہونا شروع ہو جائے, ایک تو طریقہ یہ ہے. اب ایک آدمی جیل میں ہے, وہ اچانک سے کیسے غیر مقبول ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی لاجیکل بات نہیں ہے. یا عمران خان صاحب کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ اچانک سے بہت زیادہ مقبول ہونا شروع ہو جائے, تو اس کا بھی کوئی بندوبست نظر نہیں آ رہا. اور اس کا آسان جو لٹمس ٹیسٹ ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی مقبولیت نہیں ہے, لوگ ان سے بہت خائف ہیں. میں ایک نغمے کی مثال میں نے آپ کو پچھلے ایک ویلاگ میں دی تھی. ملی نغمہ ہے, بڑا زبردست نغمہ ہے, لیکن دیکھیں اس کو وہ پذیرائی نہیں ملی بدقسمتی سے. تو وہاں مقبولیت نہیں ہے. جبکہ حکومت جو ہے وہ کسی قسم کا ریلیف دے نہیں پائی پبلک کو. جب پبلک کو ریلیف بھی نہیں دے رہے, آپ کی مقبولیت میں اضافہ بھی نہیں ہو رہا اور عمران خان کی مقبولیت میں کمی نہیں ہو رہی, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے اسٹریٹ پاور چھن گئی ہے؟ اور اگر پاکستان تحریک انصاف سے جس دن ان کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں رہے گی نا, اس دن پاکستان تحریک انصاف کے اوپر سے پابندیاں بھی ختم ہو جائیں گی اور انہیں کہا جائے گا کہ آپ لاہور میں جلسہ کریں, آپ ملتان میں جلسہ کریں, آپ فیصل آباد میں جلسہ کریں, اسلام آباد میں جلسہ کریں, پھر انہیں فری ہینڈ دیا جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے پاس بدستور اگر اسٹریٹ پاور موجود ہے, یہی ایک وجہ ہے کہ پاکستان کے ادارے اور حکومتیں اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف کو کہیں پہ بھی کسی قسم کی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی اجازت دینے سے قاصر ہیں, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس وقت یہ باہر نکلیں گے تو یہ بہت بری طرح بے نقاب کریں گے پورے سسٹم کو. ناظرین, 2 اور چیزیں ہیں, دونوں بڑی افسوسناک ہیں, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو حبیب اکرم صاحب کا پروگرام بھی روک دیا گیا ہے, کاشف عباسی صاحب کا پروگرام اس سے پہلے روکا گیا, آف ایئر کر دیا گیا. پھر اب حبیب اکرم صاحب کا پروگرام بھی روک دیا گیا ہے, وہ بھی اب اپنے پروگرام میں شرکت نہیں کر سکیں گے. انہوں نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے یہ بات بتائی. یہ انتہائی افسوسناک بات ہے. یہ وہ معتدل آوازیں ہیں پاکستان کے میڈیا کی جن کے بارے میں سب یہ کہتے تھے کہ بڑے معتدل انداز میں بات کرتے ہیں, زیادہ اگریسو نہیں ہے. دیکھیں میں تھوڑا سا منہ پھٹ ہوں, میرے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ زیادہ اگریسو بات کرتا ہے, میرے بارے میں آپ گلہ اور شکوہ کر سکتے ہیں. یعنی میرے ساتھ جو زیادتی ہوئی اس کی ایک بڑی وجہ میں خود بھی ہوں. میں یہ مانتا ہوں کہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ میں بھی اس کے لیے ایک وجہ ہوں, میری طبیعت اس طرح کی ہے. لیکن یہ تو بڑے اچھے اور نرم خو قسم کے لوگ ہیں, تو ان کے پروگرامز کیوں بند کیے جا رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی صورت بھی یہ نظام ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ان کے سامنے حق گوئی کی جائے یا ان کے سامنے کوئی ایسی بات کی جائے جو ان کو پسند نہیں ہے. ایک اور خبر ہے, اس کے لیے میں شکریہ ادا کرتا ہوں احمد وڑائچ صاحب کا, اور انہوں نے جو خبر دی ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. خبر تو تکلیف دہ ہے, لیکن آپ اندازہ کریں کتنا بڑا ذمہ دار ہے اور اس کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. یہ جناب مرتضیٰ جتوئی صاحب ہیں, ان کو دہشت گردی کے کیس میں گرفتار کیا گیا. جب انہیں ضمانت ملی تو 3500 روپے چھیننے کے کیس میں ان کی گرفتاری ڈال دی گئی. اب اندازہ لگائیں کہ 3500 روپیہ چھینے گا مرتضیٰ جتوئی, یہ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے اور لگاتار ہو رہا ہے. پھر ضمانت ملی انہیں
تو اس کے بعد ان کے اوپر بکری چوری کا کیس ڈال دیا گیا اور 14 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا۔ اب جناب وہ لوگ جو بلاول کی تعریف کرتے ہیں وہ بتائیں نا، بلاول ہر جگہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے دور میں میرے والد اور میری پھپھو کو گرفتار کیا گیا، تو یہ ان کا دور نہیں ہے وہاں پہ سندھ میں؟ یہ کیا ہو رہا ہے سندھ میں؟ یعنی جو علی وزیر ہے وہ کہاں پہ گرفتار ہے؟ وہ بھی سندھ میں گرفتار ہے۔ جب ووٹ چاہیے تھا تو اس کو سر پہ بٹھایا ہوا تھا، اب اس کو انصاف چاہیے تو انصاف اس کو دیتے نہیں ہیں۔ یہ افسوسناک صورتحال ہے، سب کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔